2 दिन गुजरते पता ही नहीं चला था। आज रिसेप्शन के साथ बाकी दिनों कपल्स का निकाह भी था। फंक्शन का इंतजाम घर के लॉन में ही किया था। सारे शिराजी हाउस को लाइटिंग और फूलों से सजाया गया था। स्टेज पे सिर्फ दूल्हा दुल्हन बन के बस माहिर और इशाल ही बैठे थे। बाकियों के बकौल हम भी बैठ के फंक्शन का मज़ा नहीं ख़राब करना चाहते। इशाल गोल्डन शरारे मलबूस थी जिस पे दीदा जेब काम किया हुआ था, लेकिन उनका कलर डिफरेंट था। वो चारों लड़कों ने ब्लैक 4 पीस पहने हुए थे। तीनों कपल्स के निकाह हो चुके थे और इस वक्त वो स्टेज पे दूल्हा दुल्हन के पास मौजूद थे और सब बड़े भी वहीं मौजूद थे। हाँ तो नालायको, मेरी बात गौर से सुनो चारों। अल्ताफ साहब ने उन चारों लड़कों को मुखातिब किया था। मैं भी। माहिर को तो सदमा लगा था कि वो भी नालायकों के शुमार में है। हाँ तो तुम कौन सा इन सबसे अलग हो? अल्ताफ साहब ने शान बेनियाजी से कहा था। इन बातों को छोड़ो और मेरी बात सुनो। अगर तुम चारों ने कभी मेरी बेटियों को रुलाया या इन्होंने मुझसे तुम लोगों की कोई शिकायत की तो इतना याद रखना, छोड़ूंगा नहीं मैं। उंगली उठाकर उन्होंने सबको वार्निंग दी थी। बड़े बाबा, ये फाउल है, आप अपनी बेटियों को भी कुछ कहें, सब कुछ बेटों के लिए है, ज़ारू ने जज्बाती होते हुए कहा था, लेकिन कमर पे पड़ने वाली झांपड़ से बिलबिला कर रह गया था। अल्ताफ साहब, बच्चा सही तो कह रहा है, ये आपकी बेटियां भी कोई मासूम नहीं हैं, आप इनको भी कुछ कहें। खतीजा बेगम ने लड़कों की साइड लेते हुए कहा। तो लड़के शेर हुए। हाँ हाँ, तो और क्या मजाल है जो ज़रा भी इज्जत कर ले हमारी। हारून ने भी मौके पर चौका मारना चाहा था। जितनी तुम लोगों की इज्जत है ना, वही बहुत है। मजीद लेकर क्या करोगे? अल्ताफ साहब की बात पे लड़कों के मुंह फिर लटक गए थे, जबकि लड़कियों के कह के बेसाख्ता थे। यार बाबा, जितनी इज्जत आप हमारी करते हैं, अल्लाह का वास्ता है कम कर दें, इतनी हजम नहीं होगी हमसे। माहिर के हाथ जोड़ने पर अल्ताफ साहब ने हंसते हुए गले लगाया था। मैं अपनी बेटियों से इसलिए नहीं कहता, मुझे पता है मेरी बेटियां बहुत समझदार हैं, इन्हें रिश्ते संभालने आते हैं। उन्होंने प्यार से चारों लड़कियों को देखा था। तो हम पे आपको थोड़ा सा भी भरोसा नहीं है? माहिर ने सदमे से कहा था। है भरोसा, क्यों नहीं है, लेकिन वो क्या है ना, लड़के थोड़े लापरवाह होते हैं, उन्हें बार बार याद दहानी करवानी पड़ती है, जबकि लड़कियां बहुत हसास होती हैं, अपने से वाबस्ता रिश्तों को संभाल कर रखती हैं। अल्ताफ साहब की बात पे सब ने सर हिलाया था। और मुझे यकीन है मेरी बेटियां हमेशा मेरा यकीन कायम रखेंगी, अल्ताफ साहब ने कहा। तो चारों ने मुस्कुराकर सर हिलाया। अल्ताफ साहब ने चारों को पास बुलाकर अपने साथ लगा के उनके सर पे प्यार किया। चलें, अब ये इमोशनल सीन बहुत हो गए, एक अच्छी सी फैमिली फ़ोटो हो जाए, ज़रून ने कहते फ़ोटोग्राफर को आवाज़ दी थी, जो बेचारा कब से एक तरफ बैठा उनका फैमिली सीन ख़त्म होने का वेट कर रहा था। दरमियान में जो बड़ा सोफ़ा पड़ा था, उस पे माहिर और इशाल बैठे, उनके दाएं बाएं अल्ताफ साहब और खतीजा बेगम बैठे थे, और साइडों पे जो 2 सोफ़े पड़े थे, वहाँ पे लियास साहब और नाहिद बेगम बैठे थे। बाकी सारे सोफ़े के पीछे सेट होकर खड़े थे। दरमियान में महरीन बेगम और अरशद साहब खड़े थे। उनके दाएं तरफ अलाया, लाइबा और मिशाल खड़ी थी, और बाएं तरफ माहिर, हारून और ज़ारून। फोटोग्राफर ने इस हंसती मुस्कुराती फैमिली को कैमरे में कैद किया था। रात देर तक तकरीब चलती रही थी। थोड़ी देर पहले वो तीनों इशाल को कमरे में लेकर आई थी, उसे बिठाकर अब कमरे के दरवाजे पे कब्जा किए खड़ी थी। आज लड़के नहीं थे उनके साथ। माहिर आया तो उनको दरवाजे पे खड़े देखकर आंखें निकाली थी। मैं तुम लोगों को डिनर करवा चुका हूँ, इसलिए मैं कुछ नहीं दे रहा तुम लोगों को, किसको यहाँ से, उन्हें घूरते माहिर ने कहा था। ना ना, हम तो जेब हल्की करवा के यहाँ से हिलेंगी, नहीं तो इशियापी को साथ लेकर जाती हैं, मिशाल ने मज़े से कहा था। पता नहीं ये बक्खड़ मुझे कहाँ से टकर गए थे। बड़बड़ाते हुए जेब से पैसे निकाल कर तीनों को पकड़ाकर उन्हें वहाँ से भगाया और कमरे में दाखिल हुआ था। दरवाज़ा लॉक करके वो इशाल की तरफ बढ़ा था, जो सर झुकाए बेड पे बैठी हुई थी। कमरे में सुर्ख गुलाबों की भीनी भीनी खुशबू फैली हुई थी। माहिर जाकर बेड पे इशाल के सामने बैठा था और इशाल का हाथ पकड़ा, जो कब से मरोड़ रही थी। घबरा क्यों रही हैं? खा तो नहीं जाऊंगा आपको, उसके हाथ पे दबाव डालते उसने कहा। तो इशाल ने बस एक लम्हे के लिए आंखें उठाकर उसे देखा था। आप मेरे सामने बैठी हैं, लेकिन मुझे यकीन नहीं आ रहा, मुझे लग रहा है मैं ख्वाब देख रहा हूँ, लेकिन ये ख्वाब नहीं हकीकत है, और इसलिए मैं अल्लाह का जितना भी शुक्र अदा करूँ कम है। उसके हाथ को देखते माहिर बोल रहा था। पता नहीं मुझे कब आपसे प्यार हुआ था, लेकिन बचपन से अब तक अगर मेरे से ज़्यादा किसी को इम्पोर्टेंस दी तो मुझसे बर्दाश्त नहीं होता था। और मैं MBA में आते ही इसलिए ऑफिस ज्वाइन किया था कि जल्द से जल्द अपना करियर बनाऊं, किसी मकाम पे पहुंचूं और आपको अपने नाम करवा सकूं। और तब बाबा के पास भी इनकार करने का कोई जवाज़ ना हो। उसकी बातों पे इशाल बेसाख्ता उसकी तरफ देखने लग गई थी। लेकिन मेरे कुछ करने से पहले आपका रिश्ता आ गया। मुझे यही था कि मैं सबको कहूँगा तो वो मान जाएंगे, लेकिन सबसे पहले आपने इनकार कर दिया, फिर उसके बाद बाबा ने भी। मैंने सबको बताया भी था कि वो शख्स अच्छा इंसान नहीं है, लेकिन सबको यही लगा था कि मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मैंने आपसे शादी करनी है, और किसी ने मेरी बात पे यकीन नहीं किया। बोलते बोलते माहिर तंजी अंदाज में हंसा तो इशाल ने बेसाख्ता शर्मिंदगी से सर झुकाया था। फिर बज़ाहिर तो मैं चुप हो गया, लेकिन साथ साथ मैं उस शख्स की जासूसी शुरू कर दी थी।
لیکن اس کے خلاف کوئی ثبوت نہیں ملا تھا۔ پھر آپ اس کے ساتھ شاپنگ پہ گئی، آپ کے بریسلیٹ کی وجہ سے مجھے آپ کی لوکیشن مل گئی، اور جس طرح وہ آپ کو گھور رہا تھا اور حکم چلا رہا تھا، میرا دل کر رہا تھا میں اسے قتل کر دوں، لیکن ضبط کرنا تھا۔ آپ کو لے کر وہاں سے چلا گیا، لیکن اپنا ایک آدمی اس کے پیچھے چھوڑنا نہیں بھولا تھا۔ اس نے اس کے خلاف کلیو ڈھونڈ لیا تھا، لیکن وہ بھی بہت نہیں تھا، مجھے اور ثبوت چاہیے تھے۔ وہ بولتے بولتے رکا۔ میرا ارادہ اسے پہلے سے ہی ایکسپوز کرنے کا تھا، لیکن اس کے خلاف ثبوت نہیں مل رہے تھے۔ پھر مجبوراً مجھے اسے کڈنیپ کروانا پڑا، کیونکہ میں جانتے بوجھتے آپ کو دریا میں نہیں پھینکنا چاہتا تھا، اس لیے مجھے یہ قدم اٹھانا پڑا تھا۔ ماہر کی بات پہ اسے کچھ زیادہ حیرت نہیں ہوئی تھی، کیونکہ اسے پہلے ہی اندازہ تھا ایسا ہی کچھ ہوگا، لیکن اب میرے پاس فل پروف ہے، اس لیے میرا ارادہ کل سب کو سچائی بتانے کا ہے۔ سوچا آج آپ سے ہر بات کلیئر کر دوں تاکہ ہمارے درمیان کوئی مس انڈرسٹینڈنگ نہ ہو۔ ماہر نے کہہ کر اسے دیکھا تھا، لیکن ایک بات کلیئر کرنے والی رہتی ہے، اشال نے کہا۔ تو ماہر نے اسے دیکھا تھا، وہ جو تم نے اس دن کہا تھا سب کو کہ تمہیں پیار نہیں بس وہم ہوا تھا، میرے انکار پہ تم سوگ منانے تو نہیں بیٹھو گے؟ اشال نے سوال پوچھا جو اسے کافی دنوں سے کھٹک رہا تھا۔ اس کی بات پہ ماہر ہنستے ہنستے بیڈ پہ گر گیا تھا، اور اشال بس گور کے رہ گئی تھی۔ او اللہ! اشال، میں نے کہا پتہ نہیں کون سی بات رہ گئی ہے، لیکن یہاں تو کھودا پہاڑ اور نکلا چوہا والا سین ہوا۔ اس نے ہنستے ہوئے کہا تھا، اس دن مجھے پتا تھا آپ میرے پیچھے ہی ہیں، اس لیے وہ سب بولا تھا۔ اب میں تڑپ رہا تھا تو آپ تک بھی اس تڑپ کی حدت تو پہنچنی چاہیے تھی نا۔ ماہر نے اپنی ہنسی کو فل سٹاپ لگاتے اس کی آنکھوں میں دیکھتے سنجیدگی سے، تو اشال بے ساختہ نظریں جھکا گئی تھی۔ اب تو کچھ نہیں رہتا نا پوچھنے والا۔ ماہر کے پوچھنے پر اشال نے نام سر ہلایا۔ پھر ماہر نے جیب سے ایک باکس نکالا اور اس میں موجود ڈائمنڈ رنگ اس کے بائیں ہاتھ کی تیسری انگلی میں پہنائی تھی، اور مسکرا کے اس کی پیشانی پہ ہونٹ رکھتے اسے اپنے سار میں لیا تھا۔ صبح ماہر کی آنکھ کھلی تو فجر کی نماز میں ٹائم تھا۔ اس نے اشال کو دیکھا جو اس کی طرف ہی کروٹ لیے سو رہی تھی۔ ہلکی سی مسکراہٹ نے اس کے ہونٹوں کو چھوا تھا۔ اسی اٹھے دیکھے ابھی کافی ٹائم ہے نماز میں، چلیں دونوں مل کر سجدہ شکر ادا کرتے ہیں۔ اس کا گال تھپتھپاتے ماہر نے کہا تھا۔ اشال نے آنکھیں کھول کر اسے دیکھا اور جلدی سے اٹھ کر بیٹھی تھی۔ میں کہہ رہا ہوں چلو نماز ادا کریں، ماہر نے کہا تو اس نے جلدی سے سر ہلایا اور بغیر اسے دیکھے اٹھ کر کبٹ کی طرف بڑھ گئی۔ وہ فریش ہو کر آئی تو ماہر بیڈ پہ آنکھیں موندے لیٹا ہوا تھا۔ آہٹ پہ آنکھیں کھول کر اسے دیکھا تو اس نے نظریں چرائی تھی۔ ماہر مسکراتے ہوئے اٹھ کر خود بھی فریش ہونے چلا گیا تھا۔ پھر دونوں نے مل کر نماز ادا کی اور ماہر نے اللہ کا شکر ادا کیا، اور اشال نے بھی، کہ اللہ نے اسے غلط ہاتھوں میں جانے سے بچا لیا تھا۔ پھر تھوڑی دیر بعد وہ نیچے آئی تو سب ناشتے کی ٹیبل پہ ہی جمع تھے۔ وہ دونوں بھی سلام کر کے بیٹھ گئے تھے۔ مجھے آپ سب کو ایک بات بتانی ہے، ماہر کے کہنے پہ سب اس کی طرف متوجہ ہوئے تھے۔ اس دن صدیقی صاحب ٹھیک کہہ رہے تھے، نعمان صدیقی کو میں نے غائب کروایا تھا شادی والے دن۔ ماہر نے سر جھکا کر کہا تو سب نے حیرت سے اسے دیکھا تھا۔ کیا کہہ رہے ہو؟ الطاف صاحب دھاڑے تھے۔ پہلے آپ لوگ ٹی وی لاؤنج میں چلیں، میں نے آپ کو کچھ دکھانا ہے، کہتے وہ اٹھ کر ٹی وی لاؤنج میں چلا گیا، اور پیچھے باقی سب بھی۔ اس نے ٹی وی کے ساتھ کنیکٹڈ ریسیور کے ساتھ یو ایس بی کنیکٹ کی اور اس میں موجود نعمان صدیقی کی ویڈیو پلے کی، جہاں کہیں وہ شراب پی رہا تھا تو کہیں کسی لڑکی کے ساتھ چپکا ہوا تھا۔ سب بے یقینی سے اسکرین دیکھ رہے تھے، لیکن پھر بھی سب کچھ یقین کرنا پڑ رہا تھا، کیونکہ جو کچھ اسکرین پہ چل رہا تھا اس میں جھوٹ کا کوئی شبہ نہیں تھا۔ نانجار، تم یہ سب ثبوت شادی سے پہلے نہیں دکھا سکتے تھے؟ الطاف صاحب نے اس کا کان پکڑ کر مروڑتے ہوئے کہا تھا۔ بابا، تب یہ نہیں ملے تھے، ورنہ دکھا دیتا، اس نے جلدی سے کہا تھا۔ پھر الطاف صاحب نے اس کا کان چھوڑتے اسے گلے سے لگایا تھا۔ شکریہ، تم نے مجھے میرے بھائی بھابھی کے سامنے شرمندہ ہونے سے بچا لیا، ورنہ میں کیا منہ دکھاتا انہیں آخرت میں۔ الطاف صاحب نے کہا تو اشال اور ماہر دونوں نے تڑپ کے انہیں دیکھا تھا۔ بابا ایسے کہہ کر مجھے شرمندہ نہیں کرے، اگر چھوٹوں سے غلطیاں ہو سکتی ہیں تو بڑوں سے کیوں نہیں؟ ماہر نے ان دونوں کے ہاتھ پکڑ کر چومتے ہوئے کہا تھا۔ اور آپ نے جتنا پیار مجھے دیا ہے اتنا تو اپنے بچوں کو بھی نہیں دیا، پھر آپ نے کیوں شرمندہ ہونا ہے؟ اشال نے کہا تو الطاف صاحب نے مسکرا کر اس کے سر پہ ہاتھ رکھا تھا۔ ہاں تو برخودار بہت چھٹیاں کر لی ہیں، یونی سے بھی اور آفس سے بھی، اب کیا ارادے ہیں؟ الطاف صاحب نے واپس اپنی ٹون میں آتے ہوئے کہا تھا۔ بابا اور چھٹیاں نہیں مل سکتی، ماہر نے کان کھجاتے ہوئے کہا۔ میں اتاروں جوتا؟ الطاف صاحب نے پاؤں کی طرف ہاتھ بڑھاتے ہوئے کہا۔ نہیں، میں کل سے جوائن کر رہا ہوں آفس، اور یونی بھی۔ اس کے تیزی سے کہنے پہ سب ہنس دیے تھے۔ پھر الطاف صاحب اور الیاس صاحب آفس کے لیے نکل گئے اور باقی پلٹن یونی کے لیے۔ ان کا ارادہ یونی سے آ کر اس سے نپٹنے کا تھا۔ شام کو وہ سارے لان میں جمع تھے، لائبہ اور الایا بھی یہی تھی۔ آج ان کی میٹنگ کا مقصد ماہر کو گھورنا تھا، کہ اس نے اتنی بڑی بات ان سے چھپائی تھی، اور سب ماہر کو گھورنے میں مصروف تھے۔ مجھے لگتا ہے تم لوگوں نے مجھے گھورنے کا کوئی اسپیشل پیکج کروایا ہوا ہے، جب دیکھو مجھے ہی گھورنے میں مصروف ہوتے ہو سب، ماہر نے بھی سب کو گھورتے ہوئے کہا تھا۔ تو نے غداری کی ہے اور ہم تجھے گھوریں بھی نہ؟ ہارون نے سنجیدگی سے کہا تھا۔ میں نے کون سی غداری کی ہے؟ اس نے عروج گاتے ہوئے کہا تھا۔
اتنے मासूम हैं नहीं आप जितने बनने की कोशिश कर रहे हैं। माहिर ने उस पर तंज किया था। कुछ बताओ भी, आखिर हुआ क्या है कि तुम लोगों ने मुझे कटहरे में खड़ा किया हुआ है। अब की बार उसने झिंझलाते हुए कहा था, क्योंकि उसे सच में अपना सुबह वाला कारनामा भूल चुका था। अबे साले, तूने नुमान सदीकी को किडनैप किया, हमें बताया भी नहीं, अकेले अकेले सब कुछ कर लिया। ये गैंग के साथ गद्दारी नहीं तो और क्या है। हारून ने दांत पीसते कहा। लफ्ज़ साले भी सब ने उसे घूरा था। ये मुझे घूरने की ज़रूरत नहीं है, साला ही है वो मेरा। सबको खुद को घूरते देखकर उसने भी सबको घूरी से नवाजते हुए कहा था। ओह अच्छा, तो तुम लोग इस बात पे नाराज़ हो मुझसे। माहिर ने कहा तो सबने सारी लाया था। मैंने सोचा जब बड़े मेरी किसी बात पे यकीन नहीं कर रहे तो तुम लोगों ने क्या करना है, इसलिए सब कुछ अकेले कर लिया था। माहिर ने कंधे उचकाते हुए कहा था। और जो हम तेरे सामने बकवास करते रहते थे, तेरे लिए उदास होते थे, इससे तुझे नहीं पता चला कि हम तेरी बात पे यकीन करते हैं या नहीं। हारून ने उसे देखते हुए गुस्से से कहा था। हाँ हाँ पूछो, इससे वैसे तो बड़ी बातें करता है, दोस्ती ये तो दोस्ती वो, ये बात छुपाते शर्म नहीं आई इसे। इशाल ने शरारत से उनके गुस्से को थोड़ी और हवा दी थी। इशाल बेगम, ये सारे पापड़ मैंने आपके लिए बेले हैं। माहिर ने इशाल को देखते हुए कहा। ये बेगम क्यों बोल रहे हो मुझे? इशाल ने आंखें निकाली थी। हाँ तो बेगम को बेगम ना कहूँ तो और क्या कहूँ। बाबा भी मम्मा को बेगम बोलते हैं, माहिर ने कहा था, जबकि बाकी सब अपनी बात को भूले इन दोनों को लड़ते देख रहे थे। बेगम तो पुराना है, अब तो लोग वाइफी, बेटर हाफ वगैरह कहते हैं। इशाल ने उसकी मालूमात में इजाफा किया था। और आपको ये कैसे पता है? माहिर ने अबरूज उचकाकर कहा। मैंने नॉवेल्स में पढ़ा है, इशाल ने बड़े जोश से कहा था। इन नॉवेल्स को तो लगता है कहीं फेंकना ही पड़ेगा, माहिर ने दांत पीसते हुए कहा था। ऐਵੇਂ ही फेंकोगे? हाथ तो लगा के दिखाओ तुम मेरे नॉवेल्स को। वो दोनों सब कुछ भुलाए लड़ने में मसरूफ़ थे, जबकि बाकी सब इनाम आग से उन्हें देखने में मसरूफ़ थे। और ज़ारून तो बाकायदा वीडियो बना रहा था। आपको अपने शौहर से ज़्यादा नॉवेल्स अजीज़ हैं? माहिर ने उसे इस्तफहामिया नज़रों से ऐसे देखा था। हाँ बिल्कुल, इशाल ने कहते साथ गर्दन भी हिलाई थी। माहिर का तो सदमे से बुरा हाल हो गया था और बाकी सबका कहका छत फाड़ था। दोनों ने चौंक कर सबको देखा तो जगह का एहसास हुआ। बस कर दे भाई, बहुत हो गई तेरी, वो भी सबके सामने। हारून ने उसका दिल जलाते हुए कहा था। तो अपनी बकवास बंद कर, नहीं तो मैंने तेरे 32 के 32 दांत तोड़ देने हैं। भाई ने उसे मुक्का दिखाते हुए कहा। तो उसने जल्दी से मुंह पे उंगली रखी कि वो चुप है। वैसे मैं तो अपनी बीवी पे अच्छा रोब जमाया करूंगा, मिशाल को की नक्कियों से देखते हारून ने कहा था। और आपकी बीवी सीधा अपने बाबा और छोटे बाबा के पास जाया करेगी। मिशाल ने उसकी गलतफहमी दूर की थी। एक बार फिर सबका कहका गुंजा था, जबकि वो बालों में हाथ फेर के रह गया था और अपनी अकल पे मातम किया कि जानते बूझते भीड़ों के छत्ते में हाथ दिया है। लो भाई, वो शर्म दिलाएंगे दूसरों को जिनकी अपनी कोई इज्जत ही नहीं है। माहिर ने भी अपना हिसाब चुकता किया और एक नाराज नज़र इशाल पे डाल के वहाँ से उठ गया। उसके पीछे बाकी सब भी उठ गए क्योंकि टाइम काफ़ी हो चुका था। सब उठकर चले गए थे, लेकिन हारून ने मिशाल की कलाई पकड़कर उसे रोका था। मिशाल ने मुड़कर सवालिया नज़रों से उसे देखा था। मुझे तुमसे बात करनी है, उसकी नज़रों का मतलब समझते हारून ने कहा था। जी करें। मिशाल ने सीने पे हाथ बांधकर उसकी तरफ देखते हुए कहा था। चलो वहाँ बैठ के बात करते हैं। हारून ने लॉन में पड़ी कुर्सियों की तरफ इशारा करते हुए कहा और उस तरफ कदम बढ़ाए। पीछे मिशाल भी जाकर चेयर पर बैठ गई। बोले भी अब। जब काफ़ी देर हारून कुछ ना बोला तो मिशाल ने कहा था, मुझे पूछना ये था कि तुम खुश तो हो, मतलब जो हमारे दरमियान रिश्ता है उससे। हारून ने उसे देखते हुए पूछा था। बड़ी जल्दी नहीं ख्याल आ गया पूछने का, मिशाल ने उस पर तंज किया था। चलो आ तो गया है ना, चाहे देर से आए जल्दी। हारून ने कंधे उचकाए थे। अब बताओ भी। इसकी चुप पे हारून झंझला कर रह गया था। ये मेरे बड़ों का फैसला था, खुशी का पता नहीं, लेकिन मैं मुतमईन ज़रूर हूँ, मिशाल ने संजीदगी से कहा था। मतलब तुम खुश नहीं, सिर्फ मुतमईन हो? हारून को मायूसी हुई थी। मेरे नज़दीक मुतमईन होना खुशी का ही दूसरा नाम है, उसे देखते मिशाल ने शरारत से कहा था, जबकि हारून ने एक झटके से उसे देखा था। जो चेहरे पर शरारती मुस्कुराहट ली उसे देख रही थी। हारून ने सुख की सांस ली। नहीं तो ये उसके लिए सुहाने रूह था कि मिशाल उसके साथ खुश नहीं है। अल्लाह पूछे तुम्हें चूहिया, हारून ने उसे घूरते हुए कहा। उसकी बात में मिशाल बस उसे घूर ही सकी थी। आज भी कहो ना तुम्हारी बीवी होगी चूहिया, हारून ने शरारत से कहा था। नहीं, मैं आज ये कहूँगी आप चूहे हैं, क्योंकि चूहिया का शौहर चूहा होता है, मिशाल ने उसे कहकर अंदर दौड़ लगा दी थी। हारून ने दांत पीसते कहा था, फिर खुद ही हंस दिया था। उसने सर उठाकर ऊपर देखा, जैसे अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा हो उसकी ख्वाहिश बिन कहे पूरी करने के लिए और इतने प्यारे रिश्ते देने के लिए। और फिर वो भी अंदर चला गया। जब से उलान से उठकर आए थे तब से माहिर मिशाल को इग्नोर कर रहा था, क्योंकि उसे वाकई सदमा लगा था कि इशाल को नावल उससे ज़्यादा प्यारे हैं। डिनर के दौरान भी उसे इग्नोर करता रहा था और अब रूम में आकर भी यही कर रहा था। इशाल ने एक दो दफ़ा उसे पुकारा भी था, लेकिन वो अनसुनी करते अपने कपड़े लेकर वॉशरूम चला गया चेंज करने के लिए। इसे क्या हुआ, इशाल ने हैरत से सोचा था। थोड़ी देर बाद माहिर चेंज करके आया तो भी उसे नज़रअंदाज किए बेड पर लेटकर मोबाइल यूज़ करने लगा।
ماہر، میں نے کتنی دفعہ آواز دی تمہیں؟ اشال نے اسے دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ موبائل سے نظریں اٹھائے بغیر یک لفظی جواب دیا گیا تھا۔ تو کا کیا مطلب؟ میں بلا رہی ہوں تو بات سنو میری، اشال نے حیرت سے کہا تھا۔ کیوں سنوں؟ جا کر اپنے ناول سے ہی کر لیں باتیں جتنی کرنی ہیں، ماہر نے نروٹھے پن سے کہا تو اشال نے پہلے حیرت سے اسے دیکھا اور پھر ہنس ہنس کے لوٹ پوٹ ہو گئی۔ او میرے اللہ! ماہر، تم اس وجہ سے کب سے مجھے اگنور کر رہے ہو کہ میں نے تمہیں کہا ہے کہ مجھے تم سے زیادہ عزیز ناولز ہیں؟ اس نے ہنستے ہوئے ماہر سے کہا، جو سنجیدگی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ ویسے یہ تو سچ ہی ہے، مجھے ناولز بہت عزیز ہیں۔ اشال نے اسے مزید تپانا چاہا تھا۔ ہاں تو جا کر پھر انہی سے باتیں کریں نا، مجھے نہ ڈسٹرب کریں۔ ماہر نے نظریں واپس موبائل پہ جمائی تھی۔ ماہر، ڈونٹ ٹیل می، تم بے جان چیزوں سے بھی جل رہے ہو، اشال نے کہا تھا۔ میں ہر اس چیز سے جیلس ہوں گا جسے آپ مجھ سے زیادہ عزیز رکھیں گے، اسے دیکھے بغیر ماہر نے سنجیدگی سے کہا تھا۔ ہائے ماہر، کیا ڈائیلاگ مارا ہے! ایسے ڈائیلاگز ناولز میں ہیرو مارتے ہیں، اشال نے دونوں ہاتھ چہرے پہ رکھتے ہوئے کہا تھا۔ اشال، اگر آپ نے مزید ناولز کی کوئی بات کی نا تو باخدا میں سب کو آگ لگا دوں گا، ماہر نے غضبناک تاثرات سے کہا تھا۔ ارے میں تو مذاق کر رہی تھی، ناولز کی اپنی جگہ ہے، تمہاری اپنی، اشال نے تیزی سے کہا کہ کہیں وہ سچ میں ہی نہ جلا دے۔ تو اس بات سے میں یہ اخذ کروں کہ آپ بھی مجھ سے محبت کرتی ہیں، ماہر نے گمبھیر آواز میں کہا تھا۔ پتہ نہیں، اشال نے نظریں جھکا کر کہا۔ اس کے جواب میں ماہر رج کے بدمزہ ہوا تھا۔ کبھی تو خوش ہونے دیا کریں، جس لہجے میں ماہر نے کہا تھا، اس کی ہنسی چھوٹ گئی تھی۔ ایسے ہی ہنستی رہا کریں، اچھی لگتی ہیں، ماہر نے اسے پرشوق نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ تو بے اختیار اسی کی پلکیں لرز کے جھکی تھی۔